अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का मुकाम व मर्तबा क्या था? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का दरअसल मकसद क्या था? तख्लीक आदम के वक्त फ़रिश्तों ने अल्लाह ताला से क्या मुकालमा किया? मैं हूँ आसिम जावेद और प्यामे इस्लाम की ब्रांड न्यू सीरीज़ तज़किरातुल अंबिया में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की किस्त नंबर 2 में यही सब कुछ दिखाएंगे। तज़किरातुल अंबिया में आज हम जिस बरगज़ीदा हस्ती का ज़िक्र खैर करेंगे वो हैं अबुल बशर, यानी तमाम इंसानों के बाप, पहले इंसान, पहले पैगंबर, पहले नबी और रसूल, मसजूद मलाइका, सफ़ीउल्लाह, पहले खलीफातुल्लाह फिल अर्ज़ सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये वो पाक और बरगज़ीदा हस्ती हैं जिनको रब्बे ज़ुल जलाल ने अपने दस्ते कुदरत से तख्लीक फरमाया, उनमें अपनी रूह फूंकी, तमाम ज़ाहिरी व बातनी अर्ज़ी व समावी उलूम से नवाजा, फ़रिश्तों से ताज़ीमी सजदा करवाया, अपना खालिस बरगज़ीदा बंदा बनाया, जन्नत में रहाइश दी और ज़मीन पर अपना खलीफा नामज़द किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो बुज़ुर्ग हस्ती हैं जिनके वजूद अक़दस के तुफ़ैल ज़मीन पर ज़िंदगी की इब्तदा हुई और उस बातिल मफरूज़े का ख़ात्मा हुआ कि ज़मीन पर इंसान बंदर से वजूद में आया है। इस कायनात को वजूद बख्शने वाली अल्लाह की ज़ात है, वही इस कायनात का रब है और हमारा माबूद बरहक है। लिहाजा एक मोमिन की हैसियत से हमारा ये यकीन है कि सैयदना आदम अलैहिस्सलाम सारी इंसानियत के बाप हैं और आपके तशरीफ़ लाने से ज़िंदगी की तमाम सरगर्मियाँ मार्ज़ वजूद में आईं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बेशक हमने इंसान को अहसन तरीक़ से पैदा किया है, फिर रफ्ता रफ्ता इसकी हालत को बदल कर पस्त से पस्त कर दिया। फिर जो लोग ईमान लाते रहे और नेक आमाल करते रहे उनके लिए बड़ा अजर है। सूरह बकरा में आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को ख़बर दी कि मैं ज़मीन पर आदम को अपना खलीफा बना रहा हूँ। फ़रिश्तों ने समझा ये खलीफा ज़मीन में दंगा फसाद करेगा, इसलिए अर्ज़ किया, ए रब्बुल आलमीन, तू ज़मीन पर ऐसे शख्स को खलीफा बनाना चाहता है जो खराबियाँ करे और कुश्तो खून करे? क्या हम तेरी हम्दो तकदीस के लिए काफ़ी नहीं हैं? फरमाया, जो इसरार व रमूज़ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला ने हमारे बाप सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को क्यों पैदा फरमाया? हमें पैदा क्यों फरमाया? इसलिए कि हम उसकी इबादत करें। अगरचे वो हमारी इबादत का मोहताज नहीं, वो तो बेनियाज है, अलबत्ता हम उसके मोहताज हैं। उसके अस्मा बेहतरीन और हसीन हैं और वो आली शान सिफ़ात का मालिक है। उसने अपने नामों के आसार ज़ाहिर करने के लिए मखलूक कायनात को पैदा फरमाया। वो आसार रहमत, कुदरत, दानिश व हिकमत और जबर व ताकत के आसार हैं। तख्लीक आदम के बारे में इरशाद रब्बानी है, अल्लाह ताला ने तुम्हें इस ज़मीन से पैदा किया और इसी में तुम्हें बसाया है। अल्लाह का इरादा हुआ कि ज़मीन को आबाद करवाए, जबकि जिन इस काबिल नहीं थे, उनमें इस कदर अक्ल व दानिश नहीं थी कि ज़मीन को पुर रौनक और सरसब्ज़ व शादाब रख सकें। इसलिए ज़मीन को आबाद करने की सलाहियत अल्लाह ताला ने इंसान को बख्शी। अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन ढांचे और हसीन शक्ल सूरत से नवाजा, फिर अपनी रूह इसमें फूंकी। फ़रिश्तों का अल्लाह ताला से जो तख्लीक आदम पर मुकालमा हुआ उसकी कुछ वजूहात थीं। नंबर 1, वो पहले ही ज़मीन पर जिन्नात के अमाल और करतूतों का मुशाहदा कर चुके थे। उन्हें खदशा लाहिक हुआ
کہ اب یہ جو نئی مخلوق بسائی جا رہی ہے یہ بھی جنات کی طرح دنگا و فساد کرے گی۔ دوسرا انہیں یہ خدشہ لاحق ہوا کہ ان سے اللہ کی عبادت میں کوئی کمی رہ گئی ہے کہ اللہ کو کوئی نئی مخلوق بنانا پڑی۔ اس موقع پر فرشتوں کے ایک اور بات بھی ذہن میں آئی کہ اللہ تعالیٰ جو بھی مخلوق پیدا کر لے ہم سے زیادہ معزز اور عالم نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے تمام مخلوقات مثلاً جنات، آسمان، پہاڑ، درختوں، سمندروں، ان سب چیزوں کا جائزہ لیا تو سوچا کہ یہ ہم سے زیادہ مرتبے والی نہیں ہیں۔ بہرحال جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو پوری روئے زمین سے مٹی لانے کا حکم صادر فرمایا، چنانچہ حکم کی تعمیل کی گئی اور پوری کرۂ ارض سے مختلف نمونوں کی مٹی بارگاہ اعزدی کے حضور پیش کی گئی۔ ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی کی ایک مٹھی سے پیدا فرمایا۔ اس مٹی کو اللہ تعالیٰ نے پوری زمین سے اٹھوایا۔ یہی وجہ ہے کہ آدم کی اولاد زمین ہی کی وجہ سے ظہور پذیر ہوئی۔ بعض سرخ رنگ کے ہیں تو بعض سیاہ رنگ کے، بعض سفید اور کچھ اس کے درمیان ہیں، بعض نیک ہیں اور بعض خبیث اور کچھ پاکیزہ قسم کے ہیں۔ انسان کی تخلیق مٹی سے ہوئی، اس مٹی کو پانی سے تر کیا گیا تو یہ طین بن گئی۔ یہ لفظ سورہ تین میں آیا ہے۔ قرآن پاک کی بعض آیات میں تراب کا لفظ آیا ہے، تراب خشک مٹی کو کہتے ہیں، اور بعض آیات میں طین کا لفظ آیا ہے۔ طین تر اور بھیگی ہوئی مٹی کو کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خلقہ من تراب، یعنی آدم تو تراب سے پیدا کیا گیا۔ جب اس مٹی کو پانی میں بھگویا گیا تو وہ لیسدار ہونا شروع ہوگی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے انسان کو لیسدار اور چپکنے والی مٹی سے پیدا کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے انسان کا ڈھانچہ تیار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلقت بیدی، میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اسے پیدا کیا۔ انسان کو یہ شرف حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی خلقت فرشتوں کے سپرد نہیں کی بلکہ بذات خود اسے تخلیق کے مراحل سے گزارا ہے اور اپنے مقدس ہاتھوں سے اس کی تصویر کشی کی۔ اللہ نے انسان کو پہلے ایک مورتی کی صورت میں ڈھالا، اس کے بعد ایک مقررہ مدت تک چھوڑے رہا، یہاں تک کہ گیلی مٹی خشک ہو گئی اور اس کا رنگ سیاہ ہو گیا، پھر وہ کھنکھناتی مٹی میں بدل گئی اور آخرکار آگ پر پکی ہوئی مٹی فخار یعنی ٹھیکری کی صورت اختیار کر گئی، جس سے مٹکے وغیرہ تیار کیے جاتے ہیں۔ بدبودار مٹی کو مسنون، کھنکھنانے والی مٹی کو سلسال اور ٹھیکری والی مٹی کو الفخار کہتے ہیں۔ قرآن پاک کی مختلف آیات میں یہ الفاظ وارد ہوئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اور یقیناً ہم نے انسان کو کھنکھناتی خشک مٹی سے پیدا کیا جو کہ بدبودار اور سیاہ گارے سے خشک ہوئی تھی، اور فرمایا اللہ نے انسان کو کھنکھناتی مٹی سے پیدا فرمایا جو کہ ٹھیکری کی طرح تھی۔ اس میں انسان کو اس کی تخلیق کے مختلف مراحل کی یاد دہانی کروائی گئی ہے۔ تخلیق کا پہلا مرحلہ تراب تھا یعنی خشک مٹی، پھر طین یعنی بھیگی ہوئی مٹی، پھر سلسال یعنی لیسدار مٹی، پھر فخار یعنی ٹھیکری کی طرح بجتی ہوئی مٹی، اور یہ کام جمعہ کے آخری دن آخری گھڑی یعنی عصر کے بعد کیا گیا۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے قد کی لمبائی کتنی بنائی تھی اور چوڑائی کتنی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے ڈھانچے پر اب ابلیس کا رد عمل کیا تھا اور لفظ ابلیس کے معنی کیا ہیں، یہ سب ہم آپ کو دکھائیں گے، لیکن پیام اسلام کی تذکرۃ الانبیاء سیریز کی اگلی قسط میں۔ شکریہ۔